अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, बेशक वो जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है फिर साबित कदम रहे, उन पर मलाइका नाजिल होते हैं। हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत करीमा में उन लोगों का जिक्र किया है जिन्होंने ईमान लाने के बाद इस्तक़लाल के साथ साबित कदम रहे कि दुनिया की कोई ताकत उनके पाए साबित को लग़ज़िश ना दे सकी, यानी कोई भी ताकत उनको ईमान से हटा ना सके। हज़रत अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह एक वाक़या नकल करते हैं, फरमाते हैं कि एक दफ़ा एक जंग का ऐलान था और मुजाहिदीन इस्लाम उनकी तादाद बहुत कम थी और बाकी जो सामने का एक बहुत बड़ा लश्कर था उसके मुकाबिल में दुनियावी लिहाज से बहुत कम थी जमातें। फिर लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कम मिन फ़ियतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़ियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह, बहुत सी कलील जमातें यानी छोटी छोटी जमातें अल्लाह के हुक्म से गालिब आ जाती हैं, यानी बड़े बड़े लश्कर पर गालिब आ जाती हैं। उसी तरह हुआ कि इस जंग के अंदर मुजाहिदीन इस्लाम को बड़ी शानदार फतह नसीब हो गई, लेकिन ईसाई कुछ चंद मुजाहिदीन इस्लाम को गिरफ्तार करके ले गए और उन गिरफ्तार शुदगान में 3 सगे भाई थे और 3 भाई जब उनको ले जा करके बादशाह के दरबार में पेश किया गया, वक़्त का बादशाह वो उस टाइम हरकल नाम का बादशाह था, ईसाई बादशाह था। अब इन तीनों नौजवानों को देखकर ईसाई बादशाह ने कहा कि ऐ नौजवानों, अभी तो तुमने ज़िंदगी की बहारें क्या देखी हैं, अभी तुमने क्या देखा है दुनिया में, लिहाजा तुम्हारे लिए ये बेहतर होगा कि तुम इस्लाम छोड़ दो और ईसाईयत को कबूल कर लो ताकि हम तुम्हारी जानें बख्श दें। मगर ये नौजवान बोले नहीं, कुछ खामोश, कोई जवाब नहीं दिया। फिर क्या किया, बादशाह ने उसको दोबारा से इसी बात को दोहराया, कहा आप बोलते क्यों नहीं, आप लोगों की जान सिर्फ मेरे एक इशारे पर है, अगर मैं इशारा या आबरू करूं जिसकी वजह से आपकी गर्दनें उड़ा दी जाएंगी। ये कहना था। मुजाहिदीन बोले कि हम गुलामाने मोहम्मद जान देने से नहीं डरते, हम गुलामाने मोहम्मद जान देने से नहीं डरते, ये सर कट जाए या रह जाए कुछ परवाह नहीं करते। ऐ ईसाई बादशाह, मेरी एक जान क्या, ऐसे हजारों जानें होंगी और सब राहे हक पर कुर्बान करने को तैयार हैं, लेकिन मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ ईमान नहीं जाने देंगे। हरकल ने कहा तुम्हें एक बार सोचने का मौका दिया जाता है, एक बार सोचने का मौका दिया जाता है। उन नौजवानों ने कहा एक बार क्या, हमारे जिस्म का खून का एक एक कतरा ईमान की गवाही देगा, शहादत देगा, हमारी जानें क्यों ना चली जाएं, लेकिन मैं ईमान छोड़ने वाला नहीं, हम ईमान से हटने वाले नहीं हैं। हरकल ने कहा फिर ठीक है, तो सज़ा के लिए तैयार हो जाओ। बादशाह वक्त के कहने से कि इन्हें सज़ा क्या मिलनी चाहिए, अल्लाह अकबर, सज़ा को सुनकर रूह कांप जाती है। कहा कि इन लोगों को खौलते हुए तेल में डाला जाए, बारी बारी ये अमल किया जाए ताकि एक दूसरे का हशर देख लें। लेकिन अल्लाह अकबर, ये ईमान का जज्बा होता था। अजीज़ान मोहतरम, बहुत बड़ा एक तेल का कढ़ाव गरम किया गया, तेल डाला गया। जब तेल उबलने लगा तो तीनों मुजाहिदीन इस्लाम को ला करके तेल के करीब खड़ा कर दिया। अल्लाह अकबर, तीनों को खड़ा कर दिया गया और कहा सोच लो, आखिरी मौका है। उन्होंने कहा कि हमारी जान अल्लाह की राह पर चले जाएं, इससे बड़ी और सआदत की क्या बात हो सकती है।
لہٰذا بادشاہ کے کہنے سے جلادوں نے بڑے بھائی کو اٹھایا اور تیل میں ڈال دیا۔ چھوٹے نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، اور جواب کیا دیا؟ جلد کر، مجھے بھی اپنے بھائی سے ملنا ہے، مجھے جان کی پرواہ نہیں ہے، مجھے اپنے بھائی سے جلد جا کے ملنا ہے۔ اے ہرقل بادشاہ تو جلدی کر، میں ایمان سے تو نہیں ہٹوں گا لیکن اپنے بھائی سے جلدی جا کے ملوں گا۔ یہ ایمان کے جذبے ہوتے تھے۔ اللہ اکبر۔ عزیزان محترم، اب دوسرے کو بھی اٹھایا گیا اور پھر تیل کے حوالے کر دیا گیا، وہ گرم تیل کے اندر ڈال دیا گیا۔ دونوں کے دونوں مجاہدین اسلام شہید ہو گئے۔ اب باری تھی چھوٹے کی، چھوٹا ابھی 18 برس کا تھا، یعنی ابھی اٹھتی ہوئی جوانی تھی، 18 برس کی زندگی۔ ایک وزیر کو اس پر بڑا ترس آیا، اس پہ ہمدردی آ گئی، ترس آ گیا، تو اس نے کہا بادشاہ سلامت اگر اجازت دیں تو یہ نوجوان میں اپنے ساتھ لے جاؤں اور اس کا ایمان ہم جلد چھین لیں گے۔ اس نے کہا، بادشاہ نے کیا جملہ کہا تھا؟ بادشاہ نے کہا یہ لوگ اپنے ایمان میں بڑے مضبوط ہوتے ہیں، یہ بہت مشکل ہے کہ ان کو ایمان سے ہٹایا جائے، لیکن اگر تو ضد کرتا ہے تو لے جا، کوشش کر لے۔ اس نے کہا بادشاہ سلامت بات ایسی ہے کہ یہ عرب کے لوگ عورتوں کے بڑے شائق ہوتے ہیں، شوقین ہوتے ہیں، میں کوشش کروں گا یہی فربہ استعمال کروں، یہی طریقہ استعمال کروں گا اور اسے ایمان سے ہٹا دیا جائے گا۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے لے جاؤ، اجازت ملی اور لے کر چل پڑے۔ وہ جو وزیر تھا بادشاہ کا، اب نوجوان کو لے کر چلا۔ شام ہو رہی تھی، سورج غروب ہو چکا تھا، سیاہی بادلوں کے کنارے کنارے آسمان پر پھیلتی جا رہی تھی۔ وزیر نے کیا کیا؟ نوجوان کو لیا ساتھ، لے جا کر کے اپنے گھر ایک کمرے میں، ایک مکان میں بند کر دیا۔ اپنی لڑکی کو بلایا اور کہنے لگا، لڑکی سے کہنے لگا کہ بیٹی بات سنو، دنیائے عیسائیت کے اندر تجھ سے زیادہ کوئی حسین و جمیل نہیں ہے، تجھ سے زیادہ کوئی حسین و جمیل نہیں ہے، عقل بھی ہے، دانشمند بھی ہے، سمجھدار بھی ہے، اور تجھ سے بڑا عیسائیت کی دنیا میں کوئی حسین و جمیل نہیں ہے۔ اس نوجوان کا ایمان اگر ہم نے چھین لیا، ہم کامیاب ہو گئے، تو ہم انعام و اکرام سے مالا مال کر دیے جائیں گے۔ لڑکی نے کہا آپا فکر کیوں کرتے ہو، یہ تو میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ اللہ، لیکن جن نظروں میں پھر حسن مصطفیٰ بسا ہو تو اس کے لیے پھر دنیا کی کیا ہنسی کیا رنگت ہے۔ اللہ، اب وہ لڑکی جب شام ہوئی تو دروازہ کھولا تو نوجوان کے کمرے میں، جیسے ہی کمرے میں داخل ہوئی تو اتنے میں وہ نوجوان دیکھا کہ وہ نوجوان قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے۔ اب وہ قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہوا دیکھ کر کے وہ لڑکی وہیں پر بیٹھ گئی اور نصف رات یعنی آدھی رات گزر گئی، آدھی رات گزر گئی اور اس نوجوان نے اس کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا، نظر اٹھانا بھی پسند نہیں کیا۔ یہ ہوتا ایمان کا جذبہ۔ یہاں سے دیکھیں ایمان، اس کو کہتے ہیں ایمان۔ جان چلی گئی، دو بھائی سامنے آنکھوں کے سامنے شہید ہوئے ہیں اور ادھر ایک دنیا کی حسین و جمیل لڑکی بیٹھی ہوئی ہے، لیکن نہیں، نوجوان ہے کہ بس اپنی تلاوت قرآن میں مشغول ہے۔ ساری رات ختم ہو گئی۔ لڑکی کے لیے یہ منظر تو بڑا عجیب تھا کہ پوری دنیا مجھے ایک جھلک دیکھنے کو ترستی ہے اور یہ نوجوان جبکہ اس کی رات پوری میں اس کے پاس بیٹھی رہی اور اس نے مجھے دیکھا بھی نہیں۔ یہ بات لڑکی کے لیے بہت عجیب منظر تھا اور بہت بڑی بات تھی۔ لڑکی دروازہ بند کرتی، صبح جاتی ہے تو باپ نے بلایا، بیٹی کیا خبر لائی ہو؟ تو کہنے لگے ابا وہ جو نوجوان ہے اس کی کوئی عبادت والی رات تھی، آج اس نے پوری رات کی عبادت کی ہے، میری طرف تو نظر اٹھا کر کے بھی نہیں دیکھا اس نے۔ کہا ٹھیک ہے کل کوشش کریں گے۔ اب جب کل آئی، اللہ اکبر، وہ کل بھی لڑکی جب داخل ہوئی، دروازہ کھولا تو دیکھا نوجوان نفلی نماز پڑھ رہا ہے۔ اب یہ پھر پوری رات منتظر رہی اور پوری رات وہ نوجوان نفلی نماز پڑھتا رہا، اور پوری رات جب وہ نفلی نماز پڑھتا رہا، صبح بند کر کے گئی تو باپ نے پھر سے پوچھا بیٹی کیا خبر لائی ہو؟ تو اسی طرح جواب دیا، ابا وہ آج پوری رات کوئی عبادت کرتا رہا، اس کی کوئی عبادت والی رات ہوگی۔ مسلسل یوں ہی 40 راتیں گزر گئی۔ 40 راتیں وہ لڑکی آتی رہی اور اس نوجوان کو خبر بھی نہیں کہ میرے کمرے میں دنیا کی حسین لڑکی آ رہی ہے، پتہ بھی نہیں ہے۔ اب 40 راتیں گزر گئی، 41ویں رات کو لڑکی نے خود کہا ہے نوجوان ذرا بتا تو صحیح، وہ کون سا ایسا حسین ہے جو تیری نظروں میں بس گیا ہے؟ تو غیر کی طرف دیکھتا بھی نہیں اور دیکھنا پسند بھی نہیں کرتا، اور ہو کیوں نہ وہ نبیوں میں
नबी कि खातमुल अंबिया ठहरे, वो हसीनों में हसी ऐसे कि महबूब खुदा ठहरे। जो खुदा का महबूब हो कितना हसीन होगा, और वो हसीन अगर किसी की नज़रों में बस जाए तो फिर अब दुनिया की रंगत और दुनिया की हुस्न और दुनिया के मिजाज सारे ख़त्म हो जाते। बहन कह लड़की ने जब ये सवाल पूछा तो उसने कहा, बहन बात सुनो, ये वो हस्ती हैं। पंजाबी शायर कुछ इस तरह उसको नकल करता है, कहते हैं कि जिगर दिल बंद माई आमिना दा, जिगर दिल बंद माई आमिना दा, इते बाबुल है प्यारी फातिमा दा, शहनशाह आला घराना हुसैन और हसन दा गमखार नाना। और ये जुलेखा इसनो जे वेख लेंदी, जुलेखा इसनो जे वेख लेंदी ते ना पीछे यूसुफ शामिल पैन। 40 रातें गुजरने के बाद 41वीं रात जब उसने ये बात सुनी, लड़की के ज़िंदगी में इनकलाब आया तो कहा, खुदारा मुझे भी ऐसे पाक दामन में वाबस्ता करो, कलमा पढ़े मुसलमान हो गए। कभी हमारा किरदार इतना मजबूत हुआ, कभी हमारा किरदार इतना मजबूत हुआ करता था, हमारा ईमान इतना मजबूत हुआ करता था, लेकिन आज हम किस मोड़ पर खड़े। मगरबी तहजीब ने ईमान तो कमज़ोर कर ही दिए हैं। आज मुसलमान सिर्फ नाम का मुसलमान रह गया है, ईमान का पता नहीं। छोटी सी छोटी बात के लिए ईमान बदल जाते हैं, झूठ की तरफ चले जाते हैं, बुराई की तरफ। सुबह को निकलते शाम को खबर नहीं होती मुसलमान होके वापस आए या ईमान से हाथ धो बैठे हैं। तो अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह हम सबको भी ईमान पर कायम दायम रहने की तौफीक अता फरमाए, ईमान के जज्बे अल्लाह अता फरमाए। परवरदिगार आलम कहने सुनने में तो गलतियाँ हुई, मुआफ़ फरमा, हम सबको आमीन बिजाहिन नबी अमीन।